السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ آج بروز کرو میں مشاعرہ ہو رہا ہے بہت بڑا، کافی رش ہے یہاں پر ماشاءاللہ۔ ہلو السلام علیکم، ٹیسٹنگ یہ لاؤڈ اسپیکر میں 1 2 بات ہو 3۔ رہی ہے، اب آگے بھی آپ لوگوں کو شیئر کیا جائے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس بابرکت موقع پر خاک صاحب بجائے اس کے صرف ایک حمد یا ایک نعت سے شروع کریں۔ خاک صاحب حمدیہ و نعتیہ ایک گلدستے کی شکل میں پیش کرنا چاہتا ہے، جس میں حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام کلام اور دیگر شعراء کے کلام بھی شامل ہیں۔ حمدیہ و نعتیہ اے خدا، اے کار سازو، عیب پوشو کردگار، خدا کرے کہ دلوں میں قرار یوں ہی رہے، خدا کرے کہ دلوں میں قرار یوں ہی رہے، خدا کرے کہ یہ فصل بہار یوں ہی رہے۔ جزاک اللہ۔ خدا کرے کہ دلوں میں قرار یوں ہی رہے، خدا کرے کہ اس کا مستحق تو نہیں ہوں، لیکن بہرحال آپ کا شکر گزار ہوں۔ جماعت احمدیہ جرمنی کے قیام کو 100 سال پورے ہو رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کرے کہ وقت اید اللہ تعالیٰ بنصر العزیز کی بابرکت بائی میں یہ قافلہ ہمیشہ ترقیات کی جانب گامزن رہے۔ خاکسار مکرم محترم صدر صاحب کا بطور خاص شکر گزار ہے کہ اتنی خوبصورت مجلس میں شامل ہونے کی سعادت مجھے مل رہی ہے۔ اس کے لیے میں محترم صدر صاحب آپ کا شکر گزار ہوں۔ چھوٹی سی بات عرض کرتا چلوں کہ یہ جو چھٹیاں آ رہی تھی، میں نے اپنے گھر والوں سے وعدہ کیا ہوا تھا کہ انشاءاللہ ان چھٹیوں میں کسی اور ملک جاؤں گا۔ تو اسی ملک سے پہلے کسی دوست کا فون آیا کہ آپ نے آنا ہے۔ میں نے ان سے باہر معذرت کی، میں نے کہا اس دفعہ مجھے باہر کہیں جانا ہے۔ اور اسی دن ناروے سے ایک دوست کی کال آئی کہ ہم اکتوبر کے اختتام پہ مشاعرہ کرنا چاہتے ہیں، تو آپ آئے تو ان سے بھی میں نے معذرت کی۔ اور سچی بات ہے، اسی وقت جب صدر صاحب کی کال آئی تو ایک تو صدر صاحب کا جو بولنے کا انداز ہے وہ اتنا خوبصورت ہے کہ میری پہلی بات یہ تھی کہ انشاءاللہ میں ضرور آ رہا ہوں۔ دوسرا، ہمیں یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ جب ہم سے کوئی سینئر جو ہے وہ ہمیں کوئی آپ لوگوں کا کیا بھروسہ ہے، اپنے بندے کا ساتھ ساتھ چاند چہرہ دل نوازی عاجزی صدق و خلوص، چاند چہرہ دل نوازی عاجزی صدق و خلوص، آپ کی ان خوبیوں پر دل سے میں قربان ہوں۔ خوبصورت لوگ تو ڈھونڈے سے اب ملتے نہیں، آپ نے کیسے مجھے ڈھونڈا میں خود حیران ہوں۔ ایک میرے بڑے پیارے دوست ہیں، میں
अमला जो खुशबू आए एवं महंगे इतर लाण दा फायदा ही कोई नहीं और अद्धे लोग मुबारक जिथे सुते होण उथे अपने शेर सुनाण दा फायदा और दुनिया दे विच गम नहीं मुकदे बंदा मुक जाए कम नहीं मुकदे सर्दी गर्मी लंघ जाती है यादां दे मौसम नहीं मुकदे असी जानते ही जाना है अच्छा लगता है आपके घर के भी काम अर्ज यह है जी कि किसने खोया किसने पाया सालों की डॉक्टर साहब किसने खोया किसने पाया सन की बुश के बदले कौन है आया सन की हम तो जाके वाह वाह करके आगे हैं मिस्र आई को भी समझ नहीं आया सालों की और शायर की कि डूबता जा रहा है दिल मेरा आज फिर चांद लड़खड़ाई है मैं गया था तबीब से मिलने उसने तेरी कभी बताई है डूबता जा रहा है और किसी को देना ये मशवरा कि वो दुख बिछड़ने का भूल जाए किसी को देना ये मशवरा कि वो दुख बिछड़ने का भूल जाए किसी को देना ये मशवरा कि वो दुख बिछड़ने का भूल जाए और ऐसे लम्हे में अपने आंसू छुपा के रखना किसी को देना ये मशवरा कि वो दुख बिछड़ने का भूल जाए और ऐसे लम्हे में अपने आंसू छुपा के रखना कमाल ये है ख्याल अपना मिजाज अपना पसंद अपनी कमाल क्या है जो यार चाहे वो हाल अपना बना मुकर गया तो मैं किसको मुकर गया तो मैं किसको मेरे कबीले में अहदो वफा ही सब कुछ है जनाब क्या बात है सब लोग इधर फिरोजपुरों में शेर व शायरी का प्रोग्राम हो रहा है बहुत ही पुरसकून माहौल क्या बात जनाब जहूर साहब हाँ जी ये तो अगे बड़े मशहूर तमाम ये तस्करे तेरे लुत्फ के हैं ये शेर एक से एक बार के शायर आए हुए हैं जनाब मैं सब क्या बात कर रहा हूँ ये उन जमानों के साथ शेर जमी है बड़ी खुशनसीब इस पे आता है अक्सर खुदा का हबीब जर्मनी की जमी है बड़ी खुशनसीब इस पे आता है अक्सर खुदा का हबीब वो जमीन पर है प्यारे खुदा का तरतीब मेरी बस्ती के गुलशन का जो अंदलीब वो जमीन पर है प्यारे खुदा का तरतीब मेरी बस्ती के गुलशन का जो अंदलीब सर से पाँव तलक वो दुआ ही दुआ बहरे जुल्मात ने आसरा को दिया जर्मनी की जमीन ये पुकारे सदा मरहबा मरहबा अहमदी आज जमाने की लोड़ हो गई क्या बात है क्या बात नजर दे चंद शेर में के रब दे कहर दी चक्की दे विच पिस जाओगे रब दे कहर दी चक्की दे विच पिस जाओगे मस्जिद मंदिर गिरजे जालिम जेठ आओगे नफरत दी अग लाउणी मजहब सिखाउंदा नहीं नफरत दी अग लाउणी मजहब सिखाउंदा नहीं हसद करोध दी बस्ती विच रब आउंदा नहीं बाज न आए अर्श तो लाठी खाओगे ते मस्जिद मंदिर गिरजे जालिम जेठा होगे हकीकत है कि खंडर वेखो फिर आउना हामाना दे खंडर वेखो फिर आउना हामाना दे
मिट्टी दे विच मिलियां उचियां शाना दे नाम नी ताड़ा रहना बाज न आए थे जाहल मुल्ला बिदता जाहल मुल्ला पीरा बिदता बंडियां ने मजहब दे नाम ते झूठ कहानियां गंडियां ने इन्हां पिछे रब रसूल नूं भुल जाओगे यार कीता है कि तारीख जमात है कि तारीख वफा है। कुछ इसलिए हिजरत भी जरूरी थी हमारी, कुछ इसलिए हिजरत भी जरूरी थी हमारी। उस शहर सितमगर में जफाकार बहुत थे, कुछ उनको भी नफरत से अकीदत थी ज्यादा, कुछ हम भी मोहब्बत के परस्तार बहुत थे। पहले से कहीं बढ़ के हमें उसने दिया है। तारीखें और सजदों में लुटा देते हैं अश्कों के नगीने, दुनिया के खुदाओं से शिकायत नहीं करते, कुछ और बढ़ा देते हैं लव अपने लहू में, हम तेज हवाओं से शिकायत नहीं करते। और आखिरी है जी के इस शहरे परेशान में क्या हो नहीं सकता, इस शहरे परेशान में क्या हो नहीं सकता, एक शख्स मगर दिल से जुदा हो नहीं सकता। दुनिया ने कहा जुर्म है अब प्यार मोहब्बत, और हमने कहा फर्ज कज़ा हो नहीं सकता। ये सब खुदा ने दिए हो जिसने, हजार वादे किए हो जिसने, फिर उसका अपना हर एक वादा निभा के रखना। जो सबका दाता हो सबका मावा, उसी को सजदा वही इलाहा, तो ऐसी हस्ती से सब ताल्लुक लगा के रखना। वो एक काम से कि जिसको भाइयों ने उसको कुएं में फेंक डाला, वो एक काम से कि जिसको भाइयों ने उसको कुएं में फेंक डाला, उसी ही काम से को तख्ते शाही पे ला के रखना। उसी ही काम से को तख्ते शाही पे ला के रखना। कमाल ये है किसी भी यूसुफ का हुस्न औरत से बच निकलना कमाल होगा। किसी भी यूसुफ का हुस्न औरत से बच निकलना कमाल होगा। सरे जुलैखा को उसके कदमों में ला के रखना। किसी भी यूसुफ का हुस्न औरत से बच निकलना कमाल होगा। उसी जुलैखा को उसके कदमों में ला के रखना कमाल है। हवा कह रही है यहाँ अहमदी को कि खुद रश्क आता है खुशकिस्मती को। हवा कह रही है यहाँ अहमदी को कि खुद रश्क आता है खुशकिस्मती को। सदी भर के इनाम गिन गिन के यारब, सदी भर के इनाम गिन गिन के यारब, हम आवाज देते हैं अगली सदी को। मुबारक ये इस्सो शरफ जर्मनी को, मुबारक ये इस्सो शरफ जर्मनी को। ये जलसे के दिनों में है, इसलिए हमारे मजबूर की तरफ से गले खुश थे कब से, बिल्कुल गले खुश थे कब से जामो सुबू के, ये खलियान सूखे हुए थे कबू के। गले खुश थे कब से जामो सुबू के, ये खलियान सूखे हुए थे कबू के। वो आए तो आए हैं दिन ये नुमू के, वो आए तो आए हैं दिन ये नुमू के। मिली जिंदगी फिर मेरी जिंदगी को, मुबारक ये इस्सो शरफ जर्मनी को। बस आखिरी बार मैं अर्ज कर दूं इस नज़म का कि है जीवन कहानी बहुत दर्द आती, है जीवन कहानी बहुत दर्द आती,
بچا میری دنیا بچا دے میرا دین، ہے جیون کہانی بہت درد آتی، بچا میری دنیا بچا دے میرا دین۔ بھائی میں مر بے سا مرشد مگر چھٹ سا نہیں، میں مر بے سا مرشد مگر چھٹ سا نہیں، نہ دامن کو تیرے نہ تیری گلی کو، مبارک کی حسن و شرف جرمنی۔ میں دل کو آگ لکھوں آپ کو ہوا باندھوں، میں خود کو خاک لکھوں آپ کو دفی نہ کہوں، تو بندگی میں بھی فتح و شکست ڈھونڈتا ہے، تو اس کو زہد کہے میں تو اس کو کی نہ کہوں، میں اس مکان محبت سرائے کا ہوں مقیم، میں اس مکان محبت سرائے کا ہوں مقیم، کہ انکسار کو میں جس کا پیش بھی نہ کہوں، میں اس مکان محبت سرائے کا ہوں مقیم، کہ انکسار کو میں جس کا پیش بھی نہ کہوں، اور وہ دل سے دل کی جدائی کا مرحلہ گزرا۔ آخری 3 شعر ہیں تھوڑے غزل کے، یعنی کردار ہوں میں ایسی کہانی کا کوئی جس میں میرا کوئی کردار نہیں، یعنی کردار ہوں میں ایسی کہانی کا کوئی جس میں میرا کوئی کردار نہیں ہو سکتا، اور دین و دنیا میں نہ کر تفریقہ پیدا زاہد، دین و دنیا میں نہ کر تفریقہ پیدا زاہد، ترک دنیا سے تو دیندار نہیں ہو سکتا، دین و دنیا میں نہ کر تفریقہ پیدا زاہد، ترک دنیا سے تو دیندار نہیں ہو سکتا، حسن اور عشق کجا ذہن کی اب خیر منا، حسن اور عشق کجا ذہن کی اب خیر منا، یہاں پرستار پرستار نہیں ہو سکتا، حسن اور عشق کجا ذہن کی اب خیر منا، یہاں پرستار پرستار نہیں ہو سکتا، تم ہو غازی تو مجھے غازی نہیں ہونا پسند، تم ہو غدار تو غدار نہیں ہو سکتا، تم ہو غازی تو مجھے غازی نہیں ہونا پسند، تم ہو غدار تو غدار نہیں ہو سکتا، اور سوچ کر ہم سفری کیجیے میری قائل، سوچ کر ہم سفری کیجیے میری قائل، میرا رستہ کبھی ہموار نہیں اب اس وقت گروسکرو میں شعر و شاعری کا پروگرام ہو رہا ہے کہ کیا دل جیتنے والے شعر ہیں یہاں پہ، کیا بات ہے یہاں پہ، کیا بات ہے جناب، یہ دور خدا تیری بیعت جو کی تو ہمارا ہوا، ہم تیرے ہو گئے تو ہمارا ہوا، ہم تیرے ہو گئے، کوئی ہے تو سامنے لائیے، کوئی ہے تو شکل دکھائیے، سفرا خود ہی بتائیے، میرے یار سا کوئی اور ہے، آؤ اس سے ملیں، آؤ اس سے ملیں، آؤ اس سے ملیں، آؤ اس سے ملیں، آؤ۔ محدود ہے اپنا سخن، کاپ جاتا ہے تصور سے بدن، نور گویا ہر طرف ہے موجزن، ایک شمع ساری دنیا انجمن، کیا کرے محدود ہے اپنا سخن، کاپ جاتا ہے تصور سے بدن، نور گویا ہر طرف ہے موجزن، ایک شمع ساری دنیا انجمن، منزل شاہ بدپرست آسماں، بس نہاں اندر نہاں اندر نہاں، یعنی اللہ تعالیٰ